कप्तान का IMF को खत, पहला नतीजा आ गया। नून लीग की हुकूमत बनना नामुमकिन करार। नवाज शरीफ का लंदन वापसी का इशारा। नून लीग का इत्तेहाद फिर टूट गया। नाजरीन, इलेक्शन नताज के बाद एक और पहला गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा आ गया। इमरान खान का IMF को लिखा गया खत अपना काम कर गया। नून लीग की हुकूमत बनने से पहले ही टूट गई। आलमी इदारों ने भी लीगियों की हुकूमत को मानने से इनकार कर दिया। अब PDM-2 की आज़ादारी तस्लीम नहीं करेंगे। एक और आलमी इदारे ने पाकिस्तानी हुक्मरानों को दो टोक पैगाम दे दिया। PDM-2 बनाने वाले भी सोच में पड़ गए। खान फिर बाजी ले गया। बड़े मियाँ ने अपने वज़ीर आज़म ना बनने की वजह इमरान खान को करार दे दिया। जलती पर तेल का काम PTI ने भी कर दिया। बाऊजी ना करते लंदन वापसी का इशारा देने लगे। नून लीग फिर सियासी यतीम होने लगी। लेकिन क्या बड़े मियाँ वज़ीर आज़म बनने बगैर ही लंदन वापस रवाना हो जाएंगे? IMF ने इमरान खान के खत पर क्या रद्द अमल दिया है? क्या कप्तान के बयानिए को मान लिया गया है? क्या आलमी इदारे अब की बार नून लीग की हुकूमत मानेंगे? बड़ी खबरें आ गई। इन तमाम बड़ी और अहम तरीन खबरों को इसी वीडियो में आगे चलकर 1 बाय 1 डिस्कस किया जाएगा। नाजरीन, मकाफात अमल वो अमल है जो अगर इस अमल से गुजर जाए, इसकी या तो ज़िंदगी पार लग जाती है या फिर इसमें हौसले और बर्दाश्त की सकत ख़त्म हो जाती है। PDM-1 ने 1.5 साल में जो जहरीले बीज बोए, इसे अब ये खुद ही काट रहे हैं और अदलिया ने भी अब इनकी एक ना सुनने की ठान ली है। दूसरी जानिब खबरें ये भी आई हैं कि PDM-1 को डिक्टेट करने वाले सारे तमाशे में कठपुतलियों की डोरियां हिलाने वाले नवाज शरीफ ने वतन से रुखसत लेने का मंसूबा बना लिया है। और ये मंसूबा बना भी इन लोगों के हाथों है जिन्हें बड़े मियाँ किसी खातिर में नहीं लाते, यानी कि अपने ही गिराते हैं नशीमन पर बिजलियाँ। अपने ही गिराते हैं नशीमन पर बिजलियाँ। अब इतलात ये भी आई हैं कि कौमी असम्बली में हल्फ लेने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए नवाज शरीफ ने पाकिस्तानी अवाम को एक खुशखबरी दे दी। और वो खुशखबरी ये है कि बाऊजी की लंदन वापसी। लेकिन क्या अब नवाज शरीफ इस खुशखबरी को हकीकत का रूप दे सकेंगे? क्या नून लीग बड़े मियाँ की मौजूदगी को बर्दाश्त नहीं कर रही? IMF क्यों नई हुकूमत के साथ मुआहिदा नहीं करना चाहती? क्या इमरान खान के लिखे गए खत का पहला रिएक्शन है? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। वीडियो की तफसील में जाने से कबल गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। नाजरीन, अब बस इमरान खान नामी सूरज तुलू होने को है और इस सूरज के तुलू होते ही PDM का जो हाल होने वाला है वो सारी दुनिया के लिए सबक होगा, क्योंकि अब तो आलमी इदारे और आलमी रहनुमा भी इमरान खान के हक में खड़े हो गए हैं। इतलात आई है कि निगरान हुकूमत ने नई आने वाली हुकूमत के लिए माशी रोड मैप वज़ा करते हुए PIA समेत खसारे का शिकार इदारों की निजकारी पर जोर दे दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से माहाना इकनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें IMF से जल्द नए कर्ज प्रोग्राम के लिए मुआहिदा नागुज़ीर करार दे दिया गया। अपनी रिपोर्ट में वज़ारत का कहना है कि गैर मकबूल फैसलों से मईशत बहाली की राह पर गामज़न है। नई हुकूमत FBR के तंजीम 9 के लिए ज़रूरी इस्लाहात करे। हुकूमती मलकियती इदारों में गवर्नेंस और माली कारकर्दगी बेहतर बनाना होगी। मुश्किल इस्लाहात के लिए IMF से मीडियम टर्म सहूलत लेना होगी। वज़ारत ख़ज़ाना ने रिपोर्ट में कहा है कि निगरान हुकूमत ने IMF से मुआहदे के तहत अहदाफ पूरे किए। जुलाई तक दिसंबर 1500 अरब रुपये प्राइमरी सरप्लस रहा। IMF के 0.5% हदफ के मुकाबले प्राइमरी सरप्लस 1.5% रहा है। पहले 7 माह में बरामदात 9.3% इजाफे से 18 अरब डॉलर रही। जुलाई तक दिसंबर FBR के रेवेन्यू में 29.8% इजाफा हुआ और 5,149 अरब वसूली की गई। नॉन टैक्स रेवेन्यू में 116.5% इजाफा हुआ। जुलाई तक दिसंबर 1979 अरब रुपये वसूल किए गए। माली खसारा 43% इजाफे से 2,407 अरब रुपये से तजावुज़ कर गया। इसी हवाले से आर्मी ट्रेंडिंग एजेंसी मोडीज़ ने अपनी जायज़ा रिपोर्ट में कहा है कि IMF का मौजूदा प्रोग्राम अप्रैल में ख़त्म होने के बाद मुतनाज़ इलेक्शन के नतीजे में बनने वाली कमज़ोर मैंडेट के हामिल हुकूमत को नए प्रोग्राम के हसूल में मुश्किलात का सामना होगा।
پاکستان کو بیرونی قرضوں کی ادائیگی کے لیے بھی کافی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اگر IMF سے بروقت نیا معاہدہ نہ ہوا اور دیگر پارٹنرز سے قرض نہ مل سکے تو دیوالیے کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ موڈیز کا کہنا ہے کہ سماجی دباؤ اور ناقص گورننس IMF معاہدے اور دیگر معاملات میں بے یقینی پیدا کر سکتے ہیں۔ اگر IMF سے بروقت معاہدہ ہو جائے اور دیگر بائیلیٹرل ملٹی لیٹرل پارٹنر سے بغیر کسی تاخیر کے قرض مل جائے تو دیوالیہ کے خطرات دور ہو جائیں گے۔ تاہم ان قرضوں کے حصول کے لیے پاکستان کے سماجی حالات فیصلہ کن کردار ادا کریں گے۔ ناظرین، سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ IMF کو خط لکھنا ملک دشمنی کے مترادف ہے۔ شہباز شریف نے بانی PTI کی جانب سے لکھے گئے خط کو سائفر کیس کے بعد ایک اور ملک دشمنی قرار دے دیا۔ قومی اسمبلی کے افتتاحی اجلاس میں شرکت کے لیے پارلیمنٹ پہنچنے پر میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کے دوران نواز شریف نے کہا کہ یہ ان کا وتیرہ ہے۔ IMF کو خط لکھنا ملک دشمنی کے مترادف ہے۔ دوسری جانب MQM پاکستان نے مطالبات تسلیم ہونے تک وفاقی کابینہ کا حصہ نہ بننے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میڈیا کے مطابق MQM نے مسلم لیگ نون کے سامنے اپنے مطالبات پیش کر دیے ہیں، جبکہ MQM نے مطالبات تسلیم ہونے تک وفاقی کابینہ کا حصہ نہ بننے کا فیصلہ کیا ہے۔ مسلم لیگ نون MQM کو صرف ایک وزارت دینے کے لیے تیار ہے۔ MQM نے مسلم لیگ نون کو اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون MQM کو صرف ایک وزارت دینے کے لیے تیار رہے، جبکہ MQM وفاقی حکومت میں 4 وزارتوں سمیت گورننس کا مطالبہ کر رہی ہے۔ MQM اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کے انتخاب میں ووٹ دینے کو تیار ہے، لیکن MQM اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کے انتخاب میں ووٹ دینے کو تیار ہے، لیکن MQM چیئرمین، سینیٹ اور صدر کے انتخاب میں ووٹ دینے کے لیے فی الحال آمادہ نہیں ہے۔ ذرائع نون لیگ کا کہنا ہے کہ حکومت سازی کے لیے MQM سے بات چیت جاری ہے۔ MQM کے ساتھ معاملات کا حل نکالیں گے۔ یاد رہے، 16ویں قومی اسمبلی کے اجلاس میں 9 منتخب ارکان نے رکنیت کا حلف اٹھا لیا۔ جمعرات کو قومی اسمبلی کے پہلے اجلاس میں اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے 9 منتخب ارکان سے حلف لیا، جس کے بعد انہوں نے رول آف ممبرز پر دستخط کیے۔ بتایا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون MQM کو صرف ایک وزارت دینے کے لیے تیار رہے، جبکہ MQM وفاقی حکومت میں 4 وزارتوں سمیت گورننس کا مطالبہ کر رہی ہے۔ MQM اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کے انتخاب میں ووٹ دینے کو تیار ہے، لیکن MQM اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کے انتخاب میں ووٹ دینے کو تیار ہے، لیکن MQM چیئرمین، سینیٹ اور صدر کے انتخاب میں ووٹ دینے کے لیے فی الحال آمادہ نہیں ہے۔ ذرائع نون لیگ کا کہنا ہے کہ حکومت سازی کے لیے MQM سے بات چیت جاری ہے۔ MQM کے ساتھ معاملات کا حل نکالیں گے۔ یاد رہے، 16ویں قومی اسمبلی کے اجلاس میں 9 منتخب ارکان نے رکنیت کا حلف اٹھا لیا۔ جمعرات کو قومی اسمبلی کے پہلے اجلاس میں اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے 9 منتخب ارکان سے حلف لیا، جس کے بعد انہوں نے رول آف ممبرز پر دستخط کیے۔